बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज बराह रास्त अवाम के सवालों के जवाब दिए। इसमें इन्होंने क्या क्या कहा, आप मुलाहिज़ा कीजिए। हमारे लोगों के ऊपर एक मुश्किल वक्त आया हुआ है महंगाई की वजह से, लेकिन ये भी जरूरी है आप सबका कि समझना कि ये महंगाई होती क्यों है। मैं अगर हर हफ्ते मीटिंग लेता हूँ महंगाई की, एक चीज देखता हूँ कि कौन सी चीज की कीमत क्यों चढ़ रही है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जब हमारा रुपया गिरता है। अब जब ये रुपया गिरता है तो क्या होता है? सबसे पहले तेल महंगा हो जाता है, इसका मतलब ट्रांसपोर्ट महंगी, उसके बाद बिजली महंगी क्योंकि आधी बिजली बनती है तेल से, और फिर जो बाकी बिजली के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं वो सारे डॉलर्स में किए हुए हैं। तो जैसे रुपया गिरा, जो डॉलर की चीजें सारी महंगी हो गई। सारा वक्त मैं मॉनिटर कर रहा हूँ, पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम महंगाई को रोकें, और अल्लाह का शुक्र है इस वक्त महंगाई जब हम आए थे गवर्नमेंट में उससे पहली दफा उससे कम महंगाई है इस महीने। ये वैसे फेरी टेल्स में हो सकता है कि एक मेरे पास जादू का डंडा, मैं ऐसे करूं सारा मुल्क ही ठीक हो जाए एकदम। बड़े डाकुओं ने जो 10 साल गुजारे हैं, असल तबाही इन 10 सालों में आई है। इदारे तबाह हुए हैं, पीआई, स्टील मिल, पावर सेक्टर है, ये आप देखें तो सही कि कैसे कैसे तबाह किए गए। और इसको ठीक करने में सब्र करना पड़ेगा कौम। हमारी पार्टी वाहिद पार्टी है जिसने पॉलिटिकल फंड रेजिंग की है। पॉलिटिकल फंड रेजिंग क्या होती है कि हम बकायदा डिनर्स करते थे, डिनर्स पे लोग आते थे, उन लोगों से फिर हम उनको बताते थे कि पार्टी क्या करना चाह रही है और फिर वो पैसे देते थे। लिहाजा हमारा जो पैसा इकट्ठा हुआ ये बिल्कुल पॉलिटिकल फंड रेजिंग से 40,000 डोनर्स के हमारे पास एड्रेसेस और पता और फोन नंबर्स हैं। अब ये पार्टीज हैं, मैं इनको चैलेंज करता हूं कि ये 100 डोनर्स के नाम मुझे दे दें, क्योंकि इन्होंने फंड रेजिंग जैसे की है वो मैं जानता हूं कैसे की है। एक तो ये जो बड़े बड़े कब्जा ग्रुप इन्होंने पाले हुए थे, इनसे पैसे लेते थे। ये जो कब्जा ग्रुपों के घर गिर रहे हैं ना बड़े बड़े, आप देख रहे हैं, ये सारे गवर्नमेंट ने पाले हुए थे। इनको पनाह दे रहे थे ये पॉलिटिकल पार्टीज। ये नून लीग के नीचे बड़े बड़े कब्जा ग्रुप खुद उनको पनाह देते थे, पुलिस उनको हाथ नहीं लगा सकती थी। वज़ीर-ए-आज़म का यह भी कहना था डाकुओं ने यूनियन बना ली है और ये अगर इन्हें एनआरओ देंगे तो ये मुल्क से गद्दारी होगी। क्या वाकई यूनियन बन चुकी है? ये हमारा आज का इशू होगा, और आज 1 फरवरी है। 31 जनवरी तक हुकूमत को मुस्ताफी होने की मोहलत है और ये आखिरी तारीख होगी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की क़यादत बैठकर लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी। अगर 31 जनवरी तक इमरान ने इस्तीफा नहीं दिया तो मार्च होगा, हम इस्लामाबाद का रुख करेंगे, भरपूर तहरीक चलाएंगे। 31 जनवरी जब आएगी और हम देखेंगे कि वो अगर इज्जत से जाने पे राजी नहीं है तो फिर इंशाल्लाह आवाम कोई और फैसला करेगी। पीडीएम ने हुकूमत को 31 जनवरी की डेडलाइन दे रखी थी। इस दिन वज़ीर-ए-आज़म का इस्तीफा आना था या फिर पीडीएम ने इस्तीफे देने थे, लेकिन यह डेडलाइन भी गुजर गई और ना वज़ीर-ए-आज़म का इस्तीफा आया और ना ही पीडीएम ने इस्तीफे दिए। हम इस पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पार्लिमानी अमूर के वजीर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। और शाजिया मरी साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। खुर्रम साहब, आपने प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर बल्कि गुफ्तगू सुनी होगी और उसमें उन्होंने कहा कि एक तो वो एनआरओ बिल्कुल नहीं देंगे, और अगर इस बार भी आप दोनों पार्टीज को एनआरओ मिल गया तो ये मुल्क के साथ गद्दारी होगी। बाकी महंगाई को उन्होंने तस्लीम किया कि महंगाई है, लेकिन उसके असल जिम्मेदार आप लोग हैं। जी, ये अजीब एक झूठी और माफिया सरपरस्त और अपनी जिम्मेदारी से मफरूर हुकूमत है चौधरी साहब। देखिए, जिस हुकूमत के दौर में एक एक करके पहले दवाइयाँ, फिर चीनी, फिर आटा, फिर पेट्रोल, फिर एलएनजी, अभी घी का इशू बना है, अभी इतने बड़े बड़े, यानी कोई स्कैंडल भी 100 अरब से कम नहीं है, और बराह रास्त हुकूमती सरपरस्ती में माफिया। अगर आप सुरंगें लगा देंगे तो हुकूमत क्या करेगी? फिर जाहिर है, आप देखो ना, 5 साल आप यही करते रहे ना ताकि ये गवर्नमेंट आए। हम बारूदी सुरंगें नहीं लगा रहे थे,
चौधरी साहब, हम ज़रब अज़ब लड़ रहे थे, हम मुल्क को पुरअमन कर रहे थे, हम 12,000 मेगावाट बिजली लगा रहे थे, हम बलोचिस्तान में सड़कें बना रहे थे, गवादर बना रहे थे, हम पूरे मुल्क के अंदर नया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे थे, थरकोल क्रिएट कर रहे थे। ये तो ऐसी नालायक हुकूमत है कि जिसको एक पुरअमन रोशन पाकिस्तान मिला और उन्होंने पाकिस्तान के अवाम को सवाए भूख, बेरोजगारी और मायूसी बांटने के कुछ नहीं किया। कि जहां मुफ्त दवाइयां मिल रही थी वहां से मुफ्त दवाइयां छीन ली कि नहीं अब नहीं मिलेंगी। जहां अस्पतालों में जो है वो सहूलियात मिल रही थी पिम्स में, उन्होंने कहा नहीं अब कुछ नहीं आपको मिलेगा। और मुस्तकिल आप ये देखिए कि 18 महीनों से चौधरी साहब, आज इमरान खान साहब ने कहा ना जी कि महंगाई कम हो गई है, अशियाए खुर्दोनोश की महंगाई कम नहीं हुई, मुस्तकिल डबल डिजिट दिसंबर के मुकाबले में जनवरी का महीना बेहतर है वैसे। तो सब ये 5.7 तो सब एक महीने आप देखिए ना, एक महीने में मतलब इन्होंने अभी 3 बहुत बड़े झूठ बोले। पहला झूठ, एक्सपोर्ट बढ़ रही है। स्टेट बैंक के मेरा चैलेंज है, पब्लिश नंबर्स हैं कि पहले 6 महीने में जुलाई तक दिसंबर पाकिस्तान की एक्सपोर्ट पिछले साल के मुकाबले में 5% कम हुई है। कोरोना ये तो कह रहे थे बढ़ रही है, ये बढ़ रही, कह रही थी टेक्सटाइल में इतना बड़ा बूम आया कि कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट स्टेट बैंक के मुताबिक 3% डाउन है। फिर ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट आई कि जी करप्शन बढ़ गई है, तो इनके जनाब वजीर मुशीर आगे देखें जी पुराना डेटा है, फिर पता चला ओह नहीं ये तो नया डेटा है, लेकिन आवाम को झूठ बोल दिया। और अभी ये ब्रॉडशीट की जो कहानी हुई है इसके जवाब देने पड़ेंगे कि भाई उस 2000 में, सन 2000 में कौन थे करने वाले और अब कौन थे जिन्होंने $40 मिलियन तश्तरी में रखकर यूबीएल के अकाउंट में जमा करा दिया जिसे ब्रॉडशीट सीज करा सके। तो इतनी करप्ट और चोर और माफिया सरपरस्त, मैं बार बार कह रहा हूं, देखिए एक वैसे माफिया से तोड़ रहे हैं सर। देखिए खोखर बरादरान के खिलाफ जो कार्रवाई हुई, वो शहजाद अकबर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने शायद मुलाहिजा नहीं की जिसमें उन्होंने कहा कि अरब रुपए, सर वो 24 अरब रुपए रिकवर किए, 9.25 अरब रुपए तो आपसे रिकवर कर लिए। वो पहले झूठे केस बनाते हैं, फिर उन केसों की बुनियाद पर झूठी फाइलें बनाते हैं और बुजुर्गों को डिस्टर्ब करते हैं। सबसे बड़ी देखिए एमनेस्टी दी हुई है ना कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, कहते थे एमनेस्टी, जो ऑनेस्ट पाकिस्तानी उनके मुंह पे तमांचा है, ये डाकू हैं। अब एमनेस्टी एक्सटेंड कर दी है और उसी की बुनियाद पर इनके पास देखिए सवाए इमरान खान साहब ने अब 2.5 साल हो गए हैं, अब इनको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी ना। मुर्गियां, कट्टे, वच्छे, केकड़े, रूहानियत के अलावा कौम को क्या दिया। ठीक हो अली मोहम्मद खान साहब, ये अपोजिशन का ख्याल ये है कि महंगाई जो है इसमें कोई शक नहीं कि बड़ी है, जो वज़ीर आज़म साहब भी तस्लीम करते हैं, लेकिन उसके जिम्मेदार आप खुद हैं क्योंकि गवर्नमेंट इनको कंट्रोल नहीं कर पा रही और इसीलिए ये सब कुछ हो रहा है। ये कितनी देर तक आप पिछली हुकूमतों का रोना रोते रहेंगे कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कसूर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कसूर है और एनआरओ नहीं दूंगा? ये एनआरओ आपसे मांग कौन रहा है और दे आप कैसे सकते हैं? और जो आपके अपने इश्यूज हैं वो आप पिछली हुकूमतों पर क्यों डाल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अस्हाबिही वसल्लम। बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी साहब। जहां तक पिछले हुकूमतों की चीजें हैं, जहां जहां उनकी रिस्पांसिबिलिटी होगी 2023 नहीं बल्कि 2028 तक इनको याद दिलाते रहेंगे। हाँ, जहां हमारी मिस गवर्नेंस हो, जो हो सकती है वो होगी लाजमन, हम भी इंसान हैं, लेकिन एक होती है आप गुड विल में, गुड जेस्चर में आप एक नेक नियति से काम करते हैं और वहां आपसे गलती होती है। बहुत से जज साहिबान जो फैसला साजी करते हैं वो एक नेक नियति से एक फैसला लिखते हैं, उनसे इंसान से गलती हो सकती है। लेकिन एक होता है कि आप आए ही पावर में पैसा बनाने हैं, आपका मकसद ही करप्शन करना है, आपका मकसद ही मनी लॉन्ड्रिंग करना है, आपका मकसद ही पाकिस्तान के हर इदारे से अपना हिस्सा निकालना है। बड़ा फर्क है दोनों में। आपने पूछा महंगाई का, महंगाई में कमी आ रही है। मैं इनकार नहीं किया कि महंगाई नहीं है, लेकिन महंगाई पिछले साल जनवरी और 2020 जनवरी 2021 में मंथ टू मंथ, ईयर टू ईयर कमी आ रही है। नंबर 2, जब हम आए हमने 2018 में दोनों आपके साल थे ना, पिछला साल भी आपका था, ये साल भी आपका है। आप अपने ही साल के साथ कंपेयर कर रहे हैं, अपनी गवर्नमेंट के साथ कंपेयर कर रहे हैं। दूसरा, जो मेन चीजें जो बड़ी हैं वो कम नहीं हुई। वैसे चीनी कम नहीं हुई, आटे का बहरान आज भी मौजूद है। आप छोटे इलाकों में जाकर देख लीजिए, डबल प्राइसेस है। अलबत्ता सब्जी की प्राइसेस में कमी आई, इसमें कोई शक नहीं। दालों का आप देख लें, आप कुकिंग ऑयल को देख लें, और पेट्रोल का, बिजली का, गैस का, ये जहां जहां महंगाई बढ़ी है वो कंट्रोल नहीं हो रही। जी साहब, दूसरी एक चीज यहां पे रेज हुई कि एक्सपोर्ट्स, मेरे पास कुछ फिगर्स हैं।
मैं आपके सामने रख देता हूं और अपोजिशन के लोग इसको बिल्कुल रिफ्यूट करें, लेकिन क्रेडिबल सोर्स से रिफ्यूट करें। एक्सपोर्ट सर जो है वो 2021 में आईटी एंड टेक्सटाइल में 44% है, फार्मास्यूटिकल में 23% है, ट्रांसपोर्ट इक्विपमेंट में 20% है, 18% कटलरी में है, 19% इंजीनियरिंग गुड्स, 8% सीमेंट में, बल्कि ये शायद इससे भी ज्यादा हो, 8% मुझे कम लग रही है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ऑन द राइज है, 7.65% सिर्फ सितंबर 2020 का ईयर ऑन ईयर है, 4.81% जुलाई टू सितंबर 2020 का है। तीसरा, ये बड़ा टेक्सटाइल की और बड़ा ये इंडस्ट्री की बात किया करते थे, इनके दौर में इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो नहीं हुई। इस वक्त हमने आपको नेटवेयर में 24%, बेडवेयर में 13%, रेडीमेड गारमेंट्स में 13% और 50,000 पावर लूम्स हमने आपको फैसलाबाद में चालू करके दी हैं। उसके साथ साथ लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में भी इंक्रीज। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है, देखें अल्लाह का भी बड़ा करम, जो इमरान खान ठीक हो गए ये फिगर्स आपके, ठीक हो सकते हैं, लेकिन ये ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मानती है, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मानती है। शाजिया मरी साहबा के पास लेके जाऊंगा आपका ये फिगर भी ले लें, ये फिगर भी ले लें और उसको भी इनसे रिफ्यूट करवाएं। जी जी, ये सेनेट के फ्लोर पे फरमाइए। डॉक्टर हफीज शेख साहब जब ये पेश कर रहे थे, मैं उनके बिल्कुल साथ में बैठा हुआ था, सेनेट के फ्लोर पे जो पेश कर रहे थे, कोई अपोजिशन के बेंचेस से उसको रिफ्यूट नहीं किया गया। फिर कौमी असेंबली आके उन्होंने यही बात की, और वो क्या थी, देखें कोरोना पूरी दुनिया में आया था, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं आया था। जहां बड़े बड़े मुल्क लेट गए, वहां आपके मुल्क पे अल्लाह ने करम किया और आपकी हुकूमत की पॉलिसीज की वजह से कि हमने स्मार्ट लॉकडाउन किए, आपका जीडीपी ग्रोथ -0.5 है, लेकिन यूके का, यूएस का -5 तक गया है, 5%। आपके करीब में पड़ोस में हिंदुस्तान -10%, और उसके साथ साथ बांग्लादेश, अब जर्मनी, जापान जैसे मुल्क हैं -6, -8 तक गए हैं। आपका -0.5% जीडीपी ग्रोथ है। ये आपकी हुकूमत की कामयाब पॉलिसीज का नतीजा है। और उसके साथ साथ सुन लेना अपनी यार, आप अपनी बारी में बात कीजिए। हर जगह आप ये चीज करते हैं जो है, अपना इंजीनियर साहब अपनी बारी में बात करें, मैं आपको कौन सा मैं आपको रोकता हूँ? आप अपनी बारी में जो आपने बोलना है आप। सर अगर आप इजाजत दें तो मैं शाजिया मरी साहबा की तरफ जाऊंगा, मैं आपकी बारी में नहीं बोलूंगा। अरे अली मोहम्मद खान साहब, मैंने तो जोसेफ नहीं, स्टेट बैंक की बात करनी है क्योंकि नंबर्स का मामला है। स्टेट बैंक की बात की है तो बस ये मेरी एक बात सुन लें, ये ऑन रिकॉर्ड चैलेंज कर रहा हूं इंजीनियर फोरम दस्तगीर साहब के, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने और आपके फाइनेंस बिलियन की एक्सपोर्ट हमने अभी पिछले साल के मुकाबले में 5% कम थी। पिछले माली साल में पहले 6 महीने में 12.393 अरब की एक्सपोर्ट हुई थी। ये सारी कहानी है कि एक्सपोर्ट बढ़ रही है, बहुत बूम हो रहा है, ये नंबर्स झूठ नहीं बोल रहे, ठीक हो। शाजिया मरी साहब ये फरमाइएगा कि ये जो इमरान खान साहब ने आज कहा है, उन्होंने कहा कि ये जो पिछले 10 साल थे ये तबाही की बाइस बने, और इसमें उन्होंने इदारों के नाम बताया, उन्होंने पीआई का नाम बताया, उन्होंने स्टील मिल का नाम बताया, उन्होंने रेलवे के बारे में कहा। उन्होंने कहा जी पूरे इदारे आप तबाह करके चले गए हैं। तो जब एक तबाहशुदा मुल्क जब एक नई गवर्नमेंट को मिलेगा तो उसके पास तो बहुत ज्यादा चैलेंजेस होंगे। गवर्नमेंट अभी तक उन चैलेंजेस से बाहर ही नहीं आ सकी कि परफॉर्म कर सके। ये बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। आज जिन जिन लोगों ने सुना है वजीर आजम की वो जो स्टेटमेंट है या जो उन्होंने गुफ्तगू फरमाई है, कई तबसरे मैंने देखे हैं और काफी मेजॉरिटी तबसरे तो ये कहते हैं कि इतनी नॉन सीरियस गुफ्तगू उन्होंने की है, ना उसमें कोई कॉन्क्रीट सब्सटेंस था, ना उनके पास मालूमात थी, ना उनके पास पिछले अदवार की जो मईशत थी उससे जुड़ी हुई इंटरनेशनल इकोनॉमी की कोई मालूमात थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जिक्र करते रहे, हमेशा की तरह अटैक करते रहे, लेकिन उन्हें ये पता तक नहीं लेकिन था आप कि इस चीज का क्रेडिट दें उनको कि उन्होंने अपने आप को कौम के सामने रखा और बराह रास्त सवाल आते रहे, बराह रास्त जवाब देते रहे। मेरा ख्याल है इसके लिए बड़ी करज चाहिए। एक तो बराह रास्त नहीं था चौधरी साहब, उस पे लाइव लिखा हुआ था, बराह रास्त नहीं था, रिकॉर्डेड था, तो ये भी एक अलमिया है कि इसको भी स्टेज करना पड़ा। अब मैं बात मुकम्मल कर लूं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर का जिक्र तो कर गए, लेकिन ये तक उन्हें मालूम नहीं था कि उस वक्त पूरी दुनिया में रिसेशन थी, इकोनॉमीज रिसेशन में थी, और उस वक्त जो ऑयल की कीमत थी, क्रूड ऑयल की, वो तकरीबन $140 से भी तजावुज कर गई थी। लेकिन उस वक्त भी पेट्रोल की जो कीमत का बोझ था वो लोगों पर नहीं डाला गया।
آج جبکہ تقریباً $55 یہ کروڈ آئل ہے تو حکومت نے اس قدر بوجھ حکومت نے ڈال دیا ہے عوام کے اوپر اور اس کو بیٹھ کے وزیر اعظم جسٹیفائی کر رہے ہیں. یہ کہہ دینا کہ میٹنگز کے اندر ہم مہنگائی پر بات کرتے ہیں, مہنگائی کو ڈسکس کرتے ہیں, اس سے کون سی ریلیف عوام کو ملی؟ اس جنوری کے مہینے میں چودھری صاحب 3 مرتبہ تیل کی قیمتوں میں اضافہ کیا. حالیہ اضافہ کل ہوا ہے 2.70 پیٹرول کے اندر, اور اسی طریقے سے ڈیزل اور کیروسین. اب ڈیزل تو ایگریکلچر میں استعمال ہوتا ہے زیادہ, آپ کے زراعت کا جو لیکن وہ ظاہر ہے بین الاقوامی ریٹس ہے نا, اگر باہر مہنگا ہوگا تو پاکستان کے اندر بھی مہنگا ہو جائے گا, باہر سستا ہو جائے گا تو پاکستان کے اندر بھی سستا ہو جائے گا. نہیں ہے باہر مہنگا, ان کو یہ ایک کوزے میں بند ہے, یہ اپنے ان کمروں سے ڈرائنگ روم سے نہیں نکلتے. نہیں ہے عالمی منڈی میں تیل مہنگا, یہ وہ آج حالات نہیں ہے جو پیپلز پارٹی کو ملے تھے, جن چیلنجز کا سامنا ہمیں تھا. بڑی لمبی فہرست ہے, اگر میں اچیومنٹس کی گنوانا شروع کروں, 120 سے 140% تنخواہوں میں اضافہ ہوا تھا پیپلز پارٹی کے دور میں گلوبل ریسیشن کے اندر. وہاں گلوبل ریسیشن تھی اور عوام کو ریلیف ملی. لیکن صحیح صاحب ایک سوال اب یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ گورنمنٹ اتنی بری ہے تو عوام اس کو نکال دے, لیکن جب آپ باہر آتے ہیں تو عوام آپ کے ساتھ نہیں ہوتے. اور اب تو 31 جنوری بھی گزر گئی جس میں پرائم منسٹر صاحب سے آپ نے استعفیٰ لینا تھا یا پھر آپ نے خود استعفے دینے تھے. پرائم منسٹر صاحب نے استعفیٰ نہیں دیا, آپ لوگوں نے بھی خود استعفے نہیں دیے, تو اب ان باتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. چودھری صاحب باتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا یا ہوگا, میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتی. آپ کو بھی پتا ہے یا آپ معصوم بن رہے ہیں کہ عوام اس وقت بہت تکلیف میں ہے. آپ کیمرہ لے کر مائک لے کر نکل جائیں اسلام آباد, آپ ہی کے میرا خیال ہے چینل کے اندر ہی آپ کو یہ مزدور ملیں گے, یہ کیمرہ پہ جو کھڑا ہے, یہ موٹر بائک پہ جو آتے ہیں آپ کے یہاں سٹاف ممبرز, وہی آپ کو بتا دیں گے کہ ان کو اس وقت کیا حالات ہیں اور کن حالات کا سامنا ہے. دواؤں کی قیمتوں میں خرم بھائی نے بتایا آپ کو. مطلب میں تو یہ حیران ہوں, لیکن قوم کسی کے ساتھ باہر نہیں نکل رہی, نہ آپ کے ساتھ نکل رہی ہے, نہ مریم صاحبہ کے ساتھ نکل رہی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ صرف ان کے اپنے لوگ ہیں, اس کے علاوہ لوگ نظر نہیں آتے وہاں پہ. تو پی ڈی ایم تو اس کا مطلب فیل ہوگی نا پھر لوگوں کو نکالنے میں باہر. چودھری صاحب یہ حکومت کے بیانات ہیں, اس پر آپ جتنی توجہ دیں گے میرا خیال ہے آپ بھی اسی طریقے سے, وہ جس طرح یہ احمقوں کی جنت میں بیٹھے ہیں آپ بھی اسی طرح بیٹھے ہوں گے. آپ کو بھی پتا ہے ملک کے حالات اس وقت بہت خراب ہیں, لوگ نکلے ہیں پی ڈی ایم کے ساتھ جڑے ہیں, اور اگر پی ڈی ایم کے جلسوں میں لوگ نہیں آتے تو روز ڈی چوک پہ لوگ موجود وہ استعفے نکلیں گے تو لوگ نکلیں گے نا. مجھے علی محمد خان صاحب کے پاس جانا تھے. علی صاحب یہ ذہن میں رکھیں کہ سر یہ جو حالات ہیں دونوں پارٹیز کا خیال یہ ہے کہ یہ ذمہ دار نہیں ہے, اصل ذمہ دار آپ ہیں, کیونکہ آپ چیزوں کو کنٹرول نہیں کر پا رہے. نہ آپ سے مہنگائی کنٹرول ہو رہی ہے, نہ آپ لوگوں کو ریلیف دے پا رہے ہیں, نہ آپ انٹرنیشنل ایشوز کو سمجھ رہے ہیں. کرونا کے اندر آئل کی پرائسز میں اضافہ نہیں ہوا باہر, لیکن آپ نے 2 ماہ میں 5 مرتبہ اضافہ کر دیا. میں 3 مرتبہ مختلف ٹاپکس ٹچ ہوتے ہیں اور ایک 2 مہینوں میں 5 بار ہوا ہے شادی صاحب. جی جاوید چوہدری صاحب دیکھیں میری بات سنیں, دیکھیں جاوید چوہدری صاحب میری بات سنیں. جی جناب. علی جہاں تک یہ پی ڈی ایم کا تعلق ہے نا, جس کو میں نے شروع سے ہی پاکستان تباہی موومنٹ کہا تھا, پاکستان ڈسٹرکشن موومنٹ, اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے خود بھی اندر سے ڈسٹرکشن ان کی ہو گئی. ان کو عوام اتنا ہی سیریس لیتی ہے جتنا یہ ایک دوسرے کو سیریس لیتے ہیں. اب تو یعنی کہ مولانا صاحب کے ساتھ تو وہ ہوا ہے جو کہ بروٹس نے بھی کبھی نہیں کیا تھا, اور مولانا صاحب جو ہے ان کو سوچنا چاہیے کہ کن لوگوں پہ ٹرسٹ کرنے ہے جاوید چوہدری صاحب, لیکن ان کو اس کا اندازہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ اپنی کوشش کرتے رہیں. اب تو بلاول صاحب نے کہہ دیا ہے کہ ہم تو چائے کی پیالی کے ساتھ بیٹھ کے ان پہ پسینے آئیں گے, اب پتہ نہیں کیا ہوگا, ہمیں کہہ رہے ہیں. تو پتہ نہیں اب یہ کیسے ہوگا کہ عوام کی طاقت سے تو نہیں ہو سکتا. یہ لانگ مارچ کی طرف جائیں گے سر, یہ کیونکہ تینوں پارٹیز ہیں, بلکہ پی ڈی ایم کی 11 پارٹیز نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اگر آپ استعفیٰ نہیں دیں گے تو یہ لانگ مارچ کریں گے. اب یہ میرا خیال ہے لانگ مارچ کی طرف جائیں گے. یہ 11 پارٹیوں کی 12 مسالے کی چاٹ ہے, اور 12 مسالے کی چاٹ یہ خود ہی کھا کے گھر چلے جائیں گے. عوام تو کوئی نہیں نکلنے لگی. میں اس بات کی طرف آنا چاہتا ہوں, یہاں پہ بڑی بات اسٹیٹ بینک کی ہوئی. پاکستان کے روپے کو ایک ببل میں رکھا گیا
نواز شریف صاحب کی پہلے 4 سال اسٹیٹ بینک سے پیسے لے کے اور مارکیٹ میں جو ہے نہیں وہ آپ کی بات درست ہو سکتی ہے علی صاحب، لیکن آج تو پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا نا کہ جب روپیہ ڈی ویلیو ہوتا ہے تو مہنگائی بڑھتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پچھلی گورنمنٹ نے اگر اس کو کنٹرول کیا تھا تو مہنگائی کو کنٹرول کیا تھا، آپ بھی وہ کر لیتے. بھائی اس طرح نہیں اس طرح نہ کریں، مجھے اپنی بات آگے اپنا آرگومنٹ رکھنے دیں، کیونکہ انجینئر خرم دستگیر صاحب اسٹیٹ بینک کو بڑا کوٹ کر رہے ہیں، تو لیٹ می پٹ اے کوسچن آن ہم وچ مے بی اے کاؤنٹر کوسچن آن مائی گورنمنٹ ٹو. وہ یہ ہے کہ ہماری پالیسی یہ تھی ویسے کہ ہم نے یہ بات آپ کی، ویسے آپ کا خیال یہ اپنا جواب اس نے دینا ہے. اپنا ورژن آپ کا کیا ہے کہ واقعی جب روپیہ ڈی ویلیو ہوتا ہے تو مہنگائی بڑھتی ہے؟ چلو میں اپنی بات رکھ دیتا ہوں، اگر ان کے پاس اس کا کوئی جواب ان کے پاس ہے تو دے دیں. میں اپنی بات رکھ دیتا ہوں. میری بات یہ ہے کہ ہم نے ڈالر کے مقابلے میں روپے کو رکھنے کے لیے 30 ستمبر 2020 آج سے 4 ماہ پہلے تک یہ حکومت نہیں کروں گا یہ پروگرام 44,000 ارب تک پاکستان میں قرضے لے گئی تھی، جتنے پورے قرضے تمام حکومتوں نے 71 سالوں میں اس کا آدھا یہ لے چکے ادا کرنے کے لیے قرضے لینے پڑ رہے ہیں. چوہے صاحب دیکھیں میری بات سنیں، اگر ریٹنگ کے لیے پروگرام کرنا ہے، لوگوں کو لڑانا ہے، 6 ٹریلین روپے ڈیبیٹ کرنا ہے، میرا پوائنٹ معاف نہیں ہو سکتا. انہوں نے 13.25% کے اوپر یہ شرح سود لے کے گئے اپنے ہاٹ منی کے دوستوں کو نوازنے کے لیے. پھر آپ کہتے ہیں ان کو مافیا سرپرست نہ کہیں، کیوں نہ کہیں ہمیں. انہوں نے چوہے صاحب پاکستان کے عوام کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ کیا کہ اس موسم گرما میں اور ابھی بھی جو میرٹ لسٹ ہے بجلی بنانے کی، ایل این جی نہیں منگائی، اور چونکہ وزراء کے جو پلانٹ ہیں پاور پلانٹ وہ چلتے ہیں ڈیزل کے اوپر، فرنس آئل کے اوپر، وہ چلا کر بجلی کی قیمتیں مستقل بڑھائی جا رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے، عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ کرپشن کی ماں ہے. ان کے پاس 1,000 کروڑ روپے ہیں اپنے ایم این اے ایم پی ایس کو دینے کے لیے، لیکن کووڈ کی ویکسین کے لیے چائنا کے آگے ہاتھ پہ لا کر کھڑے ہیں کہ خدا کے لیے ہمیں، وہ کبھی 5 لاکھ آفر کر دیتے ہیں، کبھی 11. تو یہ جو 1,000 کروڑ پہ اپنے ایم این اے ایم پی ایس کو دے رہے ہیں سینٹ کے انتخابات کے لیے رشوت، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ویسے علی صاحب دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، علی صاحب اس کا 1,000 کروڑ پہ ہے ایم این اے ایم پی ایس، اس کا جواب بھی آپ کو دینا ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سے بجلی اور گیس اور پیٹرول کی قیمتیں مسلسل کیوں بڑھائی جا رہے ہیں؟ آپ نے جواب سننا ہے یا آپ نے تڑکا لگانا ہے؟ جواب سننا ہے جاوید چوہدری صاحب، تو میں جواب دیتا ہوں. سر سوال پہلی بات آپ نے پوری نہیں ہونے دی. میری پہلی بات آپ نے پوری نہیں ہونے دی. آپ نے بات کی ہے مہنگائی پہ، آپ نے بات کی ہے مہنگائی پہ. مہنگائی کیوں ہوتی ہے؟ مہنگائی اس لیے ہوئی کہ ہم نے جب حکومت سنبھالی، ہم نے روپے کو آرٹیفیشلی مینٹین نہیں کیا، ہم نے اسٹیٹ بینک سے 1 روپے نہیں ادھار مانگا. نواز شریف صاحب نے پہلے سال ڈالر جھونکتے رہے. ان سے سوال یہ کہ اگر نواز شریف کی 14,400 ارب روپے کا قرضہ لے اس کو مفتاح اسماعیل نے ریورس کیوں کیا؟ مفتاح اسماعیل نے اپنے پہلے سال میں ہی ساکھ ڈالر کی 4 سالہ پالیسی کو ریورس کیوں کیا؟ اگر آپ بتدریج روپے کو بڑھنے دیتے تو مہنگائی پچھلے 30 مہینوں کا جواب دیں بڑا طوفان کہ وہ 14,400 ارب روپیہ آپ نے کہا کون سے کالے کوئے کیونکہ ہمارے پاس تو علی صاحب کا جواب سننے دینا. علی صاحب نہیں، آپ کو آج کل کیا ہو گیا ہے، نمبر بن جائیں گے آپ کے مریم نواز شریف صاحبہ کے سامنے. اپنی بات سنایا کریں، دوسری کی سنا کریں. یہ آپ کیا ادھر آ کے جو ہے لڑنا شروع کر دیتے ہیں؟ مہذب لوگوں کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی بات کرتے ہیں، دوسری کی سنتے ہیں. میرا سمپل پوائنٹ آپ کے سامنے یہ ہے کہ ہم نے 2.5 سال میں اسٹیٹ بینک سے روپے کو مینٹین کرنے کے لیے 1 روپے. اب جو ہے میرے بھائی، آپ اپنی باری میں بات کریں نا، آپ میری باری میں کیوں چھلانگ لگاتے ہیں؟ یہ تو جاوید چوہدری صاحب کا پروگرام ہے. مجھے سوال کرنا ہے سر، سوال یہ ہے کہ اگر تو آپ روپے کو کنٹرول کرتے ہیں تو ظاہر مہنگائی کنٹرول ہوتی ہے. جب روپے کو آپ کھلا چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی ویلیو ڈی ویلیو ہونی شروع ہو جاتی ہے تو مہنگائی بڑھتی ہے. تو جن لوگوں نے کنٹرول رکھا تو انہوں نے ٹھیک کیا تھا نا. پھر جاوید چوہدری صاحب، اگر آپ نے ملک ٹھیک کرنا ہے آپ کو سخت فیصلے کرنے پڑیں گے، اور ہم نے سخت فیصلے کیے. اس کے انڈیکیٹرز میکرو لیول پہ بہتر آ رہے ہیں، مائکرو لیول پہ آپ کی انفلیشن میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے. ان کچھ چیز کا ڈر ہے کہ جو سب سے بڑی چیز تھی مہنگائی، وہ بھی اب کنٹرول ہونے لگی ہے. پی ڈی ایم بھی کھوکھاتے چلی گئی ہے، بھینس جو ہے پانی میں چلی گئی ہے، ایک دوسرے کے خلاف ہیں، ایک دوسرے کے
जो है जलसों में जाने तक अब ये लोग जो है रवादार नहीं, नहीं वो है, ना ठीक है, अवाम इन पे लेकिन ट्रस्ट वो मुझे करती सर है, आपके ना आर्गुमेंट ये समझ नहीं लोग आता। पॉलिसी तो बड़ी बात मुझे वैसे ब्रेक लेनी है, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब ये जो आर्गुमेंट है वो समझ नहीं आता कि आप ये कहते हैं कि जब रुपया डिवैल्यू होता है, महंगाई बढ़ती है, तो जिन लोगों ने रुपया डिवैल्यू इसराइल ने नहीं होने दिया था तो वो लोग तो ठीक थे ना, फिर उन्होंने नहीं बढ़ने दी थी ना, तो वो कसूरवार हो गए। और जिस दौर में रुपया डिवैल्यू मसलसल हो रहा है या मसलसल कर्ज लिए जा रहे हैं वो ठीक हो गया। तो ये कोई अजीब सी मंतक है जिसकी समझ कौम को नहीं आ रही। शाहजी साहबा, मैं आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन उससे पहले ब्रेक लेनी है कि 1 फरवरी आ गया, 31 जनवरी गुजर गया, ना इस्तीफा आया ना इस्तीफे दिए गए, तो अब नई तारीख क्या देंगे आप लोग? छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदी। शादिया मरी साहबा, 1 फरवरी आ गई और आपको याद होगा कि मौलाना साहब ने फरमाया था कि 31 जनवरी के बाद जब 1 फरवरी आएगी तो पीडीएम का इजलास आएगा, हम लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे। ना पीडीएम का इजलास हुआ, ना कोई नया लाहे अमल आया, ना कोई मीडिया टॉक हुई। तो इसका मतलब ये हुआ कि पीडीएम अब गायब हो गई है। तो नई तारीख कौन देगा? अब हवाले से मैं आपको बताती हूँ, लेकिन इमरान नियाजी साहब का एक बयान है जो बार बार अब चल रहा है, और आज भी ये महंगाई के हवाले से जो कीमतों की आपने बात की है उस हवाले से वो बयान सामने आ रहा है। और वो कहते हैं हुक्मरानों की चोरी की कीमत हम महंगाई की जरिए अदा करते हैं। तो ये जो हुक्मरान आज बैठे हैं, जो चोर लुटेरे और ये जो मुफादात का टकराव इनके अंदर कूट कूट के भरा हुआ है, ये जो लोग माफियाज में बैठे हैं, इनकी वजह से महंगाई बढ़ गई है। तो अब हम यही कहने पर हक बजानिब है कि इन हुक्मरानों की चोरी की वजह से हमें महंगाई की कीमत अदा करनी पड़ रही है। तो अगर मैं इमरान नियाजी साहब की बात वैसे कंट्रोल भी हो रही है, दिसंबर के मुकाबले में जनवरी थोड़ा सा बेहतर महीना गुजरा है। खुदा को माने चौधरी साहब, आप मुझे पता है मजबूर है, कुछ गलत कुछ सच कह देंगे तो शायद आपका शो बंद हो जाएगा। क्योंकि मैं तो आपको फिगर्स बता रहा हूँ कि अब ये 5.7 पे आ गई है और उससे पहले पिछली जो थी वो 8 पॉइंट समथिंग। चौधरी साहब, आजकल शो अपडेट हो जाते हैं, तो मैं नहीं चाहती कि आपके शो में ऐसा कोई मसला हो, लेकिन हकीकत बहुत बुरी है इस वक्त, बहुत बुरे हालात है। पीडीएम पे आ जाते हैं क्योंकि इनके ख्वाबों में भी पीडीएम आती है। अब ये वैसे पीडीएम के आप खुलकर बोलें, कोई अपडेट नहीं होगी चीज, आप बयान करें। आप तो ये लाइव शो चल रहा है, मैं खुलकर ही बोल रही हूँ, इसीलिए वजीर साहब जो है वो प्रोग्राम छोड़कर भी जाना चाह रहे थे। तो मेरा ख्याल है ऑपोजिशन की बातें क्योंकि हकीकत है तो उन्हें अच्छी नहीं लग रही। भाई मेरे हकीकत है ये पाकिस्तान की, शाजिया मरी या खुरम दस्तगीर ने बनाए नहीं है ये हालात, ये है पाकिस्तान के अनफॉर्चुनेटली इस वक्त हालात। अच्छा, जहां तक बात आती है पीडीएम की, क्योंकि पीडीएम इस वक्त परेशानी का बायस है हुकूमत के लिए, इनकी नींदें हराम हो चुकी हैं, बौखलाहट का शिकार है, और ना होते तो दिन में ये। लेकिन अब तो पीडीएम नजर ही किसी जगह नहीं आ रही, तो इनकी नींदें हराम कैसे होनी है? भाई वो आधा दर्जन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस यही तो करते हैं। ये जो पब्लिक का पैसा, जो पब्लिक मनी, जो कहते हैं हमारे पास पैसा नहीं है लेकिन एमएनएस को रिश्वत देने के लिए पैसा है, बकौल इनके रिश्वत है, तो वो तो इनके पास पैसा है और ये पैसा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस चौधरी ठीक है पीडीएम क्या बात। लेकिन अब अपनी नाकामी तो तस्लीम करें ना। 31 जनवरी गुजर चुकी है जिसमें आपने इस्तीफा दे देने थे या प्राइम मिनिस्टर साहब से इस्तीफा ले लेना था, ना आपने दिए ना प्राइम मिनिस्टर ने दिया। तो आप अपनी गलती तो माने और उसके बाद सोचें, इसके बाद ये फरमाएं कि आप स्ट्रेटेजी को रीशेप कर रहे हैं। चौधरी साहब, अगर मुझे आपकी इतनी परेशानी होती तो मैं दिन में 10 दफा ही सोचती आपने क्या खाया, क्या पहना, क्या ओढ़ा, क्या किया। तो यही इनका हाल है पीडीएम को लेकर। कोई नाकामी पीडीएम की नहीं हुई है, ये इनका ख्वाब है, इनका ये ख्वाब ही रहेगा, इनको ये छिछड़े ख्वाब में नजर आते रहेंगे। पीडीएम अपनी जगह कायम व दायम है। 31 तारीख को इस अब ये गवर्नमेंट बददुआओं से जाएगी क्योंकि जाहिर है हेड कर रहे हैं, आप इस्तीफे नहीं दे रहे, आप सड़कों पे नजर नहीं आ रहे, यूनिटी कमजोर है, उसके दरमियान वो यूनिटी नहीं रही। तो अब बददुआओं के अलावा तो कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। बददुआएं कौम पाकिस्तान की आवाम दे रही है इस नाअहल हुकूमत को, और दिन रात दे रही है बददुआएं। मैं तो अब वो अल्फाज रिपीट नहीं कर सकती जो मैं आम आदमी के, औरत की जबान से इनके बारे में सुनती हूँ। ये बोलूंगी तो फिर आपका वाकई प्रोग्राम इस वक्त चल नहीं पाएगा। ये हालत है इस मुल्क के अवाम की। चौधरी साहब सब्र करें, चल रहा है, हौसला करें। अगर आप कुछ कहना चाहती तो आप कहें। खुरम साहब नहीं है। 31 तारीख को सिलेक्टेड वजीर आजम को डेट दी थी जाने की, अगला लाएमल भी पीडीएम आपको बता देगी जल्द।
جی ٹھیک ہو. خرم صاحب ایسے کس کی ناکامی؟ آپ ناکام ہو گئے ہیں سر. آپ نے تو پہلے ایک یہ بھی کہا تھا کہ 8 تاریخ کو آر یا پار ہو جائے گا. اس 8 کو گزرے ہوئے پتہ نہیں کتنے مہینے ہو گئے, کتنے دن ہو گئے. پھر 31 جنوری, پھر استعفے جیب میں, استعفے باہر آ گئے, استعفے دے دیں گے, استعفے نہیں ہوگا, سینٹ کا اجلاس نہیں ہو سکے گا, وہ ہو رہا ہے. یہ سب کچھ کم از کم اپنی ناکامی تو مانے نا آپ. نہیں, ناکامی کون سی ہے؟ ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں وہ صرف حکومت کو گرانے کی جنگ تو نہیں. صرف اندرونی اختلافات دیکھیں نا. اندرونی اختلافات ہزار ہو سکتے ہیں, لیکن ایک چیز کے اوپر پی ڈی ایم متحد ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم نے اس ملک میں جلد از جلد صاف, شفاف اور ماورائے آئین مداخلت سے پاک انتخابات کروانے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس تک پہنچنے کے لیے لیکن وہ سینٹ کے الیکشن تو ہو رہے ہیں اسی طرح پرانے سسٹم کے تحت. کوئی بات نہیں, سسٹم کے تحت ہوں گے, لیکن ہم نے آگے بڑھنا ہے نا. سینٹ کے اصل الیکشن ہے وہ صاف اور شفاف نہیں چاہتے تھے. باقی قومی اسمبلی کے جو آنے والے الیکشن ہوں گے وہ صاف اور شفاف. صاحب اپنے ناظرین کو بتائیے نا کہ جو آئینی بل یہ حکومت لے کر آئی ہے اس کے اندر 2 NRO ڈالے ہوئے ہیں اپنے وزراء کے لیے, کہ جی دوہری شریعت والا بھی NRO ڈال دیا کہ کوئی بچ جائے, اور بھی NRO دوسرے ڈال دیے ہیں. تو اس کس وزیر کے لیے سر؟ جی وہ خود ہی پتا چل جائے گا جب آئے گا. میں نام لینے کی عادت نہیں ہے, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ جھوٹ کمال ہے کہ پروگرام آج 4 بجے ریکارڈ ہوا وزیر اعظم کا, چلا دیا لائیو. میرا مطالبہ ہے چوائس صاحب آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ پی ڈی ایم کے تینوں رہنماؤں کو بھی پاکستان کے تمام الیکٹرانک چینلز پورا 1 گھنٹہ دیں اپنے 8 بجے کے شو بند کر کے, جس طرح عمران خان صاحب کو آپ نے 1 گھنٹہ دیا ہے اپوزیشن کو متون کرنے کے لیے. سر وزیر اعظم نہیں, ہمارا 65% ووٹ ہے صاحب ہمارے پاس 2018 میں تمام تر مینڈیٹ کی چوری کے باوجود. جلسے کرتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, پوری تقریریں دکھائی جاتی سر آپ کی. نہیں تو آپ ہمیں بھی موقع دیں نا. وزیر اعظم کو آپ نے موقع دے دیا اور یہ کہتے ہیں جی پہلی دفعہ ہوا ہے. 1999 میں وزیر نواز شریف جو ہیں وہ فون کال سن کے چلے گئے, اب 21 سال ہو گئے. جس طرح 2015 میں صحت کارڈ شروع کیا, کہتے جی ہم نے سارا. آپ کو یاد ہے کہ جب جھوٹ پر جب آپ کی گورنمنٹ تھی تو عمران خان صاحب قوم سے خطاب کرنا چاہتے تھے اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے, لیکن آپ نے اجازت کو نہیں دی تھی. تو یہ تو جناب ریاست مدینہ نہیں تھی یہ, اچھا یاد نہیں آپ کو, جس میں پاکستان کے عوام بھوکے مر رہے ہیں, بے روزگاری سے مر رہے ہیں. ان کے اپنے وزیر صاحب نے کہا جوہر صاحب کہ ان 30 مہینوں میں پاکستان کے 2 کروڑ خاندان خط غربت سے نیچے چلے گئے. اس کا مطلب ہے کہ جن کے پاس نواز شریف کے دور میں اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے روٹی تھی, آج عمران خان کے دور میں ان کے پاس اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے روٹی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اگر یہ ہر 15 دن کے بعد 5ویں دفعہ انہوں نے پیٹرول کی قیمت بڑھائی ہے, مستقل بجلی کی قیمت بڑھا رہے ہیں, اور لیکن عوام ایکسپٹ کر رہے ہیں نا سر. جی عوام ایکسپٹ بجلی کی قیمت بھی ایکسپٹ کر رہے ہیں, عوام اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں. اور اب جب 4 تاریخ مہنگی چینی بھی لوگ لے رہے ہیں. سنیے نا جی, 4 تاریخ کو جب پی ڈی ایم لانگ مارچ کا اعلان کرے گا, پھر آپ دیکھیں گے کہ بخار حکومت کو چڑھے گا. اور یہ یاد رکھیں کب کریں گے سر آپ؟ 4 تاریخ کو اعلان کر رہے ہیں, 4 فروری کو. 4 فروری کو. اور یہ کب ہوگا لانگ مارچ؟ جی غالباً مارچ کے وسط میں ہوگا. مارچ کے وسط میں. اور آپ کا خیال یہ ہے کہ اس کو گورنمنٹ چلی جائے گی؟ جی ہم نے تو اپنی کوشش کرنی ہے. دیکھیں ہم عمران خان صاحب کی طرح جو کہ ان کی اگلی تاریخ اب سنیے نا جی, ہم نے ڈنڈے لے کر پی ٹی وی پر حملہ نہیں کرنا, ہم نے پارلیمنٹ کا جنگلہ نہیں کرانا, ہم نے سپریم کورٹ کے جنگلوں پر شلواریں نہیں لٹکانی, ہم نے اسلام آباد پولیس کو زد و کوب نہیں کرنا, ہم نے صدر مملکت کے گیٹ کے اوپر حملہ نہیں کرنا. ہم نے پرامن طریقے سے عوام کو موبلائز کر کے اپنا مقصد حاصل کرنا ہے, جو کہ انتخابات. علی صاحب یہ مارچ میں چلی گئی ہے بات, لیکن ان کا خیال یہ ہے کہ مارچ میں یہ وہ تبدیلی لے آئیں گے جو یہ پہلے فروری میں, جنوری میں, دسمبر میں, نومبر میں لانا چاہتے تھے. تو اب آپ کے پاس میرا خیال ہے 1.5 مہینے سے زیادہ ٹائم نہیں بچا. دیکھیں میرے خیال میں کوئی بھی اپوزیشن جو ہوتی ہے وہ حکومت کے خلاف تحریک چلاتی ہے, اپنی مووز کرتی ہے. انہوں نے مس کیلکولیٹ کیا. دوسرا, جب یہ موومنٹ کو لے کے چلے ہیں, میرے خیال میں ایک جو بڑی یعنی کہ میں اگر ان کی جگہ ہوں, میں صرف عوامی مسائل کو لے کے چلوں. یہاں سے جو انہوں نے کچھ اینٹی پاکستان اور کچھ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو نیریٹو یہ لے کے جو یہ لوگ گئے ہیں, عوام نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. اور ساتھ میں اب دیکھیں یہاں پہ چینلز پہ بیٹھ کے رونے دھونے سے کیا فائدہ؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عوام اتنی تنگ ہے, وہ آپ پہ ٹرسٹ کرتی ہے, عوام لے آئے. اگر 2-3 لاکھ بندہ آ جائے گا, ویسے ہی بندہ پھر جو ہے وہ حکومت کوئی بھی ہو, مضبوط سے مضبوط تر حکومت جو ہے پریشر میں آ جاتی ہے. اگر عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے تو ہم آپ کو کیوں سیریس لیں؟ یعنی کہ ہم اپنے کام پہ کیوں نہ توجہ دیں؟
उस मुल्क को जिसको अपने तबाही के किनारे पे वैसे पहुंचाया आपके उसको हम ठीक कॉन्फिडेंस नहीं को लगता। दाद देनी पड़ेगी अली साहब, ये आपको पहले ही यकीन था कि ये लोग जनवरी में या फरवरी में या दिसंबर में कुछ नहीं कर सकेंगे, 2020 भी गुजर जाएगा, 2020 के अगले 2 महीने भी गुजर जाएंगे। वैसे इस कॉन्फिडेंस की वजह क्या है? आपको कैसे पता चला था कि ये कामयाब नहीं हो सकेंगे और पीडीएम के अंदर फूट पड़ जाएगी? देखिए जावेद चौधरी साहब, मैं आपको आपकी जबान में से बता देता हूँ, आप एक बहुत अच्छे लिखारी हैं और आप दुनिया घूमे हैं, तो आप अगर अपनी जर्नलिज्म की दुनिया में मुकाबला होगा तो कोई अहमद मीर साहब के खिलाफ मुकाबला होगा, आपका नदीम मलिक साहब के साथ मुकाबला होगा, कोई अंसार अब्बासी साहब के साथ मुकाबला होगा। अगर कोई बंदा आपको पता है कि लिफाफा है और खुद वो कुछ लिख भी नहीं सकता, किसी और से लिखवाता है, आप उसको क्यों सीरियस लेंगे? जब आपको पता है कि भाई अवाम नहीं सीरियस ले रही। देखें, अवाम हमेशा करप्ट आदमी के खिलाफ निकलती है, ईमानदार आदमी के साथ। ये कैसे हो सकता है कि ईमानदार आदमी के खिलाफ जो है इन लोगों के साथ निकला है जो 3-3, 4-4 बार हुकूमतें करके सब कुछ इनका पता है, अदालतों से जो है ये सजा याफ्ता लोग हैं। ये वो लोग हैं जो सरे महल बनाते रहे और ये वो लोग स्विस बैंक्स भरते रहे। पाकिस्तान के बच्चे को पता है। मैं समझता हूँ हम ये अपना 1 घंटा भी जाया करते हैं इन लोगों पे बात करके। हमें पाकिस्तान के बनाने वाली चीजों पे बातें करनी चाहिए, हमारी पॉलिसीज को लेकर उनका प्रोग्राम करें और कंपेयर करें तो कि आप हमारी लोग आज ना की करें ना फिस्कल पॉलिसी और उनकी फिस्कल पॉलिसी कहाँ पे खड़ी है। आप बताएं अपने अवाम के लिए क्या किया है। आप जो है ना ये अपना जो गुस्सा अवाम पे निकालें जो आपके साथ नहीं निकल ना करें भाई। आप बताएं अपने अवाम के लिए क्या किया है, कौन सी रिलीफ आप अवाम अपना को दी है, गुस्सा अवाम पे निकालें जो आपके साथ नहीं करते। कि आप अपनी परफॉर्मेंस बताया करें। कौन सी पेंशन में आपके इजाफा वजीर किया है? रोज आप पीडीएम ये के खिलाफ बताएं, तकरीरें करते रहते हैं। 1 दर्जन प्रेस कॉन्फ्रेंस रोज पीडीएम के ऊपर आप लोग करते हैं, तो आप अपना काम करें ना जाके। हम तो आपको कहते हैं अपना काम करें, मगर आपने काम ये किया है कि आज पाकिस्तान में रिकॉर्ड महंगाई है, आज पाकिस्तान में रिकॉर्ड बेरोजगारी है, आज अवाम क्यों पाकिस्तान निकल रही है में आपके साथ? जरा अपने छीनी जा जमीन रही से है सवाल करें। और आपके महल Why don't people of रेगुलराइज हो Pakistan रहे trust हैं। you ये anymore? हालत है, ये हालत है। वैसे नुक्ता ठीक है अली साहब का, शादी साहबा, कि फिर अवाम आपके साथ होने चाहिए थे ना, अवाम नजर नहीं आ रहे। अवाम इस वक्त सड़कों पे उसकी वजह निकले पता है हुए क्या है? हैं चौधरी साहब। आप जाके आपने लेडी हेल्थ वर्कर्स को देखा, अभी यहाँ पर वो टीचर्स बेचारी मुजाहरा कर रही थी, सरकारी मुलाजमीन मुजाहरा कर रहे थे। इन्होंने फारिग किया है सरकारी मुलाजमीन को, नौकरियां तो इन्होंने कोई दी नहीं है, लेकिन जो नौकरियों पे गरीब लगे हुए थे उनको भी, और कोविड के अंदर इन्होंने लोगों को फारिग किया है। तो ये हमें क्या दर्श दे रहे हैं कि हमें काम करना चाहिए? आप आज काम करें, अच्छा काम करें। आप तो खुद अपोजिशन को चुप करा देंगे, आप तो कोई काम ही नहीं कर रहे। काम की तो दुनिया मोतरफ है सिंध में, तोड़ दिया है ना, लाइकी गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आ गया। बड़े बड़े आप हमें बड़े आप तकरीरें करते थे हमारे सामने, आज भी आपकी तकरीरें हैं कि महंगाई क्यों होती है। महंगाई होती है क्योंकि हुक्मरान करप्शन करता है। आप करप्ट तरीन हुकूमत साबित हुए के बाद। सिंध में जाके के घर ले लेते हैं, वहाँ बड़ी जो है वहाँ बड़ी दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। ये ना आप और मैं जय साहब महरूम रह जाएं। जल्दी करें, कोई बच्चे को। अच्छा वैसे मुझे ब्रेक लेने दें अली मोहम्मद खान साहब, वैसे एक सवाल आपके पास छोड़ के जा रहा हूँ, बड़ा सादा सा सवाल है कि जब हालात इतने हैं, साफ सुथरी गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर करप्शन का अभी तक कोई चार्ज नहीं है, तो फिर ये इंडेक्स में पाकिस्तान 4 दर्जे मजीद करप्ट कैसे हो गया? तो आज तो वो हालात नहीं होने चाहिए थे। इसका मतलब ये कोई सर्वे गलत हो रहा है या फिर आपकी कैलकुलेशन के अंदर गड़बड़ है, ये हो क्या रहा है? एक छोटा सवाल है आपके पास। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अली मोहम्मद खान साहब, बड़ा संजीदा सवाल है सर कि अगर हालात अच्छे हैं, किसी मुल्क के अंदर किसी जगह कोई करप्शन नहीं हो रही, एक नीट एंड क्लीन किस्म की गवर्नमेंट है, परफॉर्म भी ठीक कर रही है, तो फिर ये इंडेक्स में पाकिस्तान 4 दर्जे मजीद करप्ट कैसे हो गया सर? ये देखिए, अगर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट्स को हमने बुनियाद बनाना है जो आपको एक आइडिया दे सकते हैं, तो उसी रिपोर्ट में अगर ये उसको कोट करते हैं तो 2020 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और नायब की कारकर्दगी को सराहा भी गया है और 363 बिलियन रुपए की रिकवरी का अभी इंडिया दिया है, तो फिर उसको भी एक्सेप्ट करें। देखिए, ये आपको एक अशारिया में एक आइडिया वो दे दें। 2017 में साल भी 3 दर्जे तनज़्ज़ुली में गया था पाकिस्तान, आपको याद नहीं है सर? की हुकूमत को, मियां नवाज शरीफ की हुकूमत को करप्शन में बेहतरी की तरफ दिखाया था। उसी मियां नवाज शरीफ 117 से पिछले साल भी 120 हुआ जो है वो बाहर निकाला। देखें, 2023 में अवाम फैसला कर लेगी
کہ عمران خان کرپٹ تھا یا نہیں. اگر کرپٹ ہوگا تو ان کی طرح ہمیں بھی ریجیکٹ کر دیں گے, عوام کو انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا. اور اگر نہیں ہوگا سپریم کورٹ کا فیصلہ پڑھ کر سنا دیں. ویسے آپ اس کو نہیں مانتے, دونوں میں آپ اس کو فیکٹ مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل غلط کہہ رہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر تو آپ اس کو ڈس اون کر دیں نا سر, پھر نکال دیں, ان کے دفتر بھی بند کر دیں پاکستان میں. اور اگر آپ ان کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں ان کے اعداد و شمار کو, تو پھر ایکسیپٹ کریں کہ کرپشن ہوئی ہے پاکستان میں, اضافہ ہوا ہے اس میں. جاوید چودھری صاحب عمران خان صاحب دیکھیں جو انہوں نے سروے کیا ہے ان میں اپنی حکومت آنے سے پہلے ہر سال ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ پوری ویڈیوز ہیں کہ یہ ٹرانسپیرنسی یہ کہہ دیا, اس میں انٹرم گورنمنٹ کا بھی ٹائم ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک چیز بہت امپورٹنٹ, یہ معاملہ دوائیوں سے شروع ہوا تھا, جس کا ایک نمائندہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھا کرتا تھا, LNG پہ گیا, تو خرم صاحب زیادہ اب یہ پیٹرول اور گھی کے اوپر آ گیا, تو مستقل نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کی عوام کو لوٹا جا رہا ہے, ان کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. جی علی صاحب, پرسپشن جو ہے وہ تو نظر آئے گی نا پھر سر. ویسے یہ ٹرانسپیرنسی سر غلط کہہ رہی ہے, کیا خیال ہے آپ کا؟ جب میں سمپل اتنا کہوں گا ان کو, یہ اپنی خاطر جمع رکھیں, یہ اپنی خاطر جمع رکھیں, کوشش کریں کوئی طریق بریق ان سے کوئی چل جائے, کم از کم اپنی بات کا علاج رکھ لیں. یار آج 1 فروری بھی گزر گیا, ویسے سوال سر آپ سے یہ ہے کہ ٹرانسپیرنسی کا کہ فیگرز غلط ہیں یا پھر واقعی پاکستان میں 4 درجے کرپشن اضافہ ہوا ہے؟ چودھری صاحب انشاءاللہ بڑے لیول کی کرپشن آپ کو ختم کر کے دی ہے, اور وہ جو کرپٹ حکومت اور کرپٹ نظام یہ چھوڑ کے گئے 1000 کروڑ پہ اپنے ایم ایل اے کو ٹھیک کر کے دیں گے. اگلے سال اس کا مطلب ہے بہت جمع رکھیں, کوئی منی لانڈرنگ اب نہیں ہوگی پرائم منسٹر ہاؤس جی سے, شادیہ صاحبہ, کوئی منی لانڈرنگ پرائم منسٹر ہاؤس سے نہیں جی ہوگی. شادیہ صاحبہ, کوئی منسٹر ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. تھیلوں میں پیسے لے کے پاکستان سے باہر لے کے نہیں جائے گا. کوئی پاکستان کا وزیر مشیر یا وزیر اعظم پاکستان سے پیسے لے جا کے آپ کے سوئس بینکس نہیں بھرے گا. کوئی پاکستانی یہاں سے پاکستان سے اپنے لوگوں کو چینی والوں کے ذریعے, علی صاحب ایسا ہی ہوگا, لیکن پھر کرپشن بڑھ کیسے رہی ہے؟ اگر گورنمنٹ ٹھیک ہے, کسی جگہ تھیلے نہیں دیے جا رہے, تھیلے نہیں لیے جا رہے, کسی جگہ ڈکیتی نہیں ہو رہی, تو پھر یہ ہو کیسے رہا ہے؟ فیصلہ تو عوام کرے گی, 2023 میں کر دے گی. اگر ہم کرپٹ ہوئے تو باہر نکال پائیں گے. جی شادی صاحب, آپ کو اتنی دیر سے ویسے سندھ میں سنا 100% کرپشن ختم ہو گئی ہے, سندھ میں سنا 100% ختم ہو گئی ہے. شادیہ صاحب بڑی مہربانی. سندھ کا درد اگر آپ کو اتنا ہی ہے تو سندھ کی گیس سندھ کو دے, اور سندھ کا اتنا ہی درد ہے نا تو سندھ کی جو سینسس ہے 2017 کے جسے سندھ نے ریجیکٹ کیا ہے, سندھ گورنمنٹ نے ریجیکٹ کیا ہے, آپ بھی اسے ریجیکٹ کریں. سندھ کا یہ جھوٹا درد اب نہ دکھائے ہمیں, کیونکہ وزیر اعظم نے تو کہہ دیا تھا سندھ ہمارا صوبہ نہیں ہے. ان کی تقریر سن لے جا کے, انہوں نے تو یہ کہہ دیا تھا. تو وہ جو اندر سے ذہنیت اور میں آپ کو دوسری بات بتاؤں, اپنی خیر مندیں کی کراچی آپ جو ہاتھ سے گئے انٹیریئر سندھ بھی جانے والا ہے انشاءاللہ. اگلی باری سندھ میں وزیراعلیٰ ہاؤس میں تحریک انصاف کا ایک سپاہی بیٹھا ہوگا. آپ کے پاس ایک سوال کا جواب نہیں تھا علی محمد صاحب, ایک سوال کا آپ نے جواب نہیں دیا. پیٹرول مہنگا کیوں کر رہے, آپ نے سوال کا جواب نہیں دیا. مہنگائی آپ کیوں اتنی کر رہے, آپ نے سوال کا جواب نہیں دیا. آپ کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ آپ 1 روپیہ کووڈ ویکسین خریدنے میں خرچ کریں. اس کے لیے بھی آپ جو ہے, جو آپ کو ڈونیشن مل رہی ہے 5 لاکھ ملی ہے, بہت شکر. آپ نے کتنے خرید لیے سندھ میں؟ بہت شکر گزار ہے حکومت کے, وہ ہمارے پرانے دوست ہیں, ٹیسٹڈ دوست ہیں. لیکن آپ نے کیا کیا, آپ نے 22 کروڑ عوام کے لیے وہ 5 لاکھ ویکسین پر اپنا انحصار رکھا ہے. 0.22% ہے آف دا پاپولیشن, اور اگر آپ اس میں اگر 1 ڈوز ہے تو وہ 0.11% ہے. جا کے حساب کریں, کوئی کام کریں. سارا وقت پی ڈی ایم نہ کریں. اس قوم سے جو آپ خورم صاحب کی طرف آنے دیں, شاہد صاحب آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. فرمائیے سر, یہ تو ٹھیک ہے اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ پرفارمنس بہتر نہیں ہے ملک کی, لیکن شہزاد اکبر صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے کہ 24 ارب روپے ریکور کیے انہوں نے, جس میں 9.25 ارب روپے کی تو آپ نے زمین پہ قبضہ کیا ہوا تھا. تو سب صرف جھوٹ ہے, جھوٹے کیس بناتے ہیں, پھر ان کے جھوٹے ڈوسیئر بناتے ہیں. تو آپ عدالت سے رجوع کریں نا سر, اگر آپ کے خلاف غلط کیس بن گیا تو. جی ہم عدالت سے رجوع کریں گے, لیکن ایشو یہ ہے کہ جو حکومت صرف جھوٹ کی بنیاد پر چل رہی ہو, ویسے کوئی پیٹرول پمپ نہیں تھا, کوئی زمین نہیں تھی, کوئی زمین نہیں تھی, پیٹرول پمپ بھی نہیں تھا, بالکل بھی نہیں تھا. میں بالکل صفائی سے کہہ رہا ہوں. اور انہوں نے آپ نے کسی سرکاری زمین پہ ایبسلیوٹلی ناٹ, لیکن ریکوری کیسے ہوگی پھر سر؟ زمین تو گورنمنٹ نے حاصل کی ہے نا سر. کوئی ریکوری نہیں ہوئی نا جی, حکومت جو ہے جن کی تھی وہیں کھڑی ہے اپنی جگہ پر. یہ دیکھیں نا, یہ الزام لگانا ہے
مستقل الزام لگاتے ہیں. ڈار صاحب کے ہم نے 8 فلیٹ ڈھونڈ لیے, کچھ نہیں نکلتا. میرے پہ الزام لگا دیا, کچھ نہیں نکلے گا. اور ہر بات کے اوپر ایک ہی چیز کر رہے ہیں, جبکہ سوال تو عمران خان صاحب کیا نا کہ 106 روپے فی مربع فٹ کے اوپر بنی گالا کیسے ریگولرائز ہو گیا. غریبوں کے آپ کھوکھے گرا دیں, چلے ہمیں چھوڑ دیں, غریبوں کے کھوکھے گرا دیں, جھونپڑیاں گرا دیں, دکانیں گرا دیں, ان کو بھی موقع دے دیتے 106 روپے فی اسکوائر فٹ کا, لیکن نہیں کریں گے. نحوست پھیلا رہے ہیں. زرعی ملک میں گندم امپورٹ کی ہے. کھوکر برادران کی جو پراپرٹی پہ لاہور نے ریکوری کی ہے سر, دیکھ آپ کے سامنے ہے سر. سر کیا ریکوری کی ہے؟ اگلے دن ہائی کورٹ نے واپس کر دیا ان کو. کیا کہ نہیں کیا؟ یا تو یہ کہہ دینا. تو کیا گورنمنٹ کے منہ پر تمانچہ نہیں پڑا کہ جی اگلے دن ہائی کورٹ نے ان کو پوزیشن واپس کر دیا؟ دوسرا یہی بات ہے نا, جھوٹ بول کے پورا ڈرامہ بنا کے. میں پھر دیکھیں, اس سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے کم کپاس کی فصل ہوئی ہے 57 لاکھ گانٹے. مسلم لیگ نون کے دور میں 1,40,00,000 گانٹوں کی ہائیسٹ فصل ہوئی تھی. تو وہ کسان تو مر گئے نا سارے. اور ایک زرعی ملک ہے جو گندم امپورٹ کر رہا ہے, آٹے کی قیمت نہیں کنٹرول ہو رہی. زرعی ملک ہے, چینی امپورٹ کر رہا ہے, چینی قیمت, اور کہا جی بہت نوٹس لے رہی ہے, 81 روپے ہو گئی. وزیر اعظم نے ایسے ہی نوٹس لیا 81 کا, وہ 100 روپے ٹھیک ہو گیا. علی محمد خان صاحب, علی محمد خان صاحب, ان کا خیال یہ کہ آپ نوٹس نہ لیا کریں, زیادہ میٹنگز بھی نہ کیا کریں, کیونکہ آپ میٹنگز کرتے ہیں, نوٹس لیتے ہیں, مہنگائی کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے. مہنگائی ڈسکس پہلے تو میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ اگر عمران خان صاحب نے کبھی زندگی میں حکومت کا 1 انچ بھی قبضہ کیا ہو, کوئی تحریک انصاف کا بندہ ان کو ڈیفینڈ نہیں کرے گا. لیکن یہ جو ریکوریاں ہوئی ہیں اور یہ جو لینڈ گرابنگ سے جو زمین واگزار کرائی گئی ہے, خاص کر لاہور میں جو کرائی گئی ہے, مجھ سے نہ پوچھیے, کیمرہ لے کے چلے جائیں. وہ کہتے ہیں کوئی ریکوری نہیں ہوئی. پوچھیں کہ لاہور میں قبضہ مافیا کون ہے. آپ عام لوگوں سے پوچھیں لاہور میں قبضہ مافیا کون ہے, آپ کو جو ہے وہ جواب مل جائے گا. کاٹن کی بات انہوں نے کی ہے, کاٹن اگر کم ہوا ہے, علی صاحب کو بولا ہوئی ہے, بکس کے اوپر ساتھ میں یہ علی صاحب بات مکمل کیجیے سر. دیکھیں, کاٹن کی انہوں نے بات کی ہے, کاٹن کی ایکسپورٹ ان کے دور میں بھی گری تھی. قومی اسمبلی کے فلور پہ انجینئر صاحب سے میں نے سوال کیا تھا, جس کا جواب 2017 میں نے 1,40,00,000 پروڈکشن کر کے گئے تھے, وہ 57 لاکھ گھنٹے رہ گئی. امپروو ہوئی ہے, آپ کی مکئی امپروو ہوئی ہے, ایگریکلچر آپ کی پھر تعریف کرے نا, جو آپ کی شوگر کین کہ آپ کے جو کماد کے کسان کو تاریخ ساز. سر پاکستان کی عوام کو 55 روپے کلو چینی جو ہے 110 روپے مل رہی ہے, وہ کہاں سے تعریف کرے آپ کی؟ جو 33 روپے کلو آٹا تھا وہ 75 روپے مل رہا ہے, وہ کہاں سے آپ کی تعریف کریں؟ جو گھی جو ہے وہ 150 روپے تھا, وہ 270 روپے ہو گیا, وہ کیسے آپ کی تعریف کریں؟ کس چیز کی تعریف کریں کہ وہ بجلی جو ہے جو 12 روپے یونٹ ہوتی تھی وہ 30 روپے یونٹ ہو گئی, پھر بھی آپ کی تعریف کریں؟ بجلی کا پاکستان کے عوام کے گلے کٹ کچھ مارکیٹ ہے تو اس میں بھی آپ کو بات کر دیتا ہوں. ضرورت آپ کو 25,000 میگا واٹ بھی تھی, آپ نے 35,000 بک کر لیے, یہ باقی 10,000 میگا واٹ جو آپ اپنی جیب سے دینے. ٹھیک ہو گیا, خصوصی فیصلہ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.